खिलाफत उस्मानिया के बहाल होने का वक्त जैसे जैसे करीब आ रहा है, वैसे ही तुर्क कौम दुनिया पर अपने अज़ाइम वाज़िह कर रही है। सदर तैयब अर्दगान हिजाज़ मुक़द्दस का कंट्रोल हासिल करना चाहते हैं। क्या अगले चंद सालों में मक्का और मदीना तुर्की के कंट्रोल में होगा? क्या अर्दगान मुआहदा लौज़ान ख़त्म होते ही सऊदीया पर चढ़ाई कर देंगे? आज हम आपको बताएंगे तुर्क कौम मुस्तक़बिल में क्या करने जा रही है और तुर्क सदर तैयब अर्दगान का 2023 में क्या विजन है। ये जानने के लिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। अर्तगल गाजी के बेटे उस्मान ने खिलाफत उस्मानिया की बुनियाद रखी थी। ये बड़े तगड़े और पक्के मुसलमान थे। उन्होंने 625 साल अपने असूलों के मुताबिक हुक्मरानी की और खिलाफत चलाई। मुसलमानों और इस्लाम के झंडे को उन्होंने हमेशा बुलंद रखा। जंगें लड़कर बहुत से इलाके फतह किए, इस्लाम को बेशुमार इलाकों तक फैलाया। लेकिन इसके बाद खिलाफत उस्मानिया पर ऐसा ज़वाल आया कि तुर्क कौम को मुआहदा लौज़ान में जकड़ दिया गया और 100 साल के बाद अब वो मुआहदा ख़त्म होने जा रहा है। जब खिलाफत उस्मानिया का खात्मा हुआ तो बरतानिया ने अपने इत्तेहादियों के साथ मिलकर तुर्की को मजबूर किया कि वो अपनी हदूद के अंदर ही बंद हो जाए और कुछ शराइत रखी गई थी जिनको आज भी फ्रांसीसी पार्लियामेंट में तहरीरी तौर पर महफूज रखा गया है। ये मुआहदा जिन शराइत पर तय हुआ वो ये हैं। खिलाफत उस्मानिया ख़त्म कर दी जाएगी। खिलाफत उस्मानिया जब ख़त्म हुई तो इसके जाननशीनों को कत्ल कर दिया गया, उनके असासे ज़ब्त कर लिए गए। ये असासे जब ज़ब्त किए गए तो 3 बर्रे आज़मों के अंदर बेशुमार मालो दौलत थी, बहुत सारी जायदादें थीं जो सब बरतानिया और उसके इत्तेहादियों के पास चली गईं। इसके बाद तुर्की को एक सेकुलर रियासत बना दिया गया। इसमें से इस्लाम को ख़त्म कर दिया गया और खिलाफत के ऊपर पाबंदी लगा दी गई। इसके बाद एक पाबंदी और लगाई गई कि तुर्की पेट्रोल नहीं निकाल सकता, यानी तुर्की ना तो अपने मुल्क से और ना ही अपने मुल्क से बाहर से मादनियात निकाल सकता है। ये बहुत बड़ी ज़्यादती थी क्योंकि तुर्की का ज़मीन के अंदर तेल मौजूद है मगर वो दूसरे ममालिक से महंगा तेल खरीदने पर मजबूर है। तुर्की के पास समुंदर मौजूद है और साहिल समुंदर पर बहुत ज़बरदस्त बंदरगाह है जो कि बैनुल अक़वामी स्पॉट है, जहाँ से कोई भी कहीं पर भी आ जा सकता है और तुर्की किसी से भी टैक्स नहीं ले सकेगा। ये बहुत बड़ी पाबंदी थी जो तुर्की पर लगा दी गई। नहर स्वीज़ को दुनिया भर की तिजारत की रीढ़ की हड्डी समझा जाता है। अहमियत के लिहाज से आने वाले वक्त में पहले नंबर पर आ जाएगी। अगर आपको कभी उम्रा या हज करने की सआदत हासिल हुई है और आप वहाँ पर तुर्कों को आते जाते देखें तो आपको उनके हाथ में एक नक्शा ज़रूर नज़र आएगा। तुर्क कौम के पास हिजाज़ मुक़द्दस, मक्का और मदीना का कंट्रोल था। तुर्क कौम ने बड़े साल यहाँ आने वाले लोगों की मेज़बानी की। तुर्क कौम की इस जगह से लगाव का अंदाज़ा आप इस बात से लगा सकते हैं, जब भी सऊदी हुकूमत नक्शे में तब्दीली करती है यानी कोई तामीराती काम होता है तो तुर्क कौम वहाँ से वो पत्थर ले जाकर अपने म्यूज़ियम में रखती है ताकि उनको याद रहे कि अल्लाह पाक ने इस कौम को यानी कि हमें 625 साल तक मक्का और मदीना जैसे अफजल मकाम की मेज़बानी का शर्फ बख्शा था। तुर्क कौम जब वहाँ जाए तो बज़रिया नक्शा वो मालूम कर लेते हैं कौन से सहाबा कराम का घर किस जगह पर है। तुर्क कौम खाना काबा में रब से रो रो कर दुआ करते हैं, ऐ अल्लाह हमें बख्श दे, हमसे जो गुनाह हुए वो माफ़ कर दे, हमें जो शर्फ बख्शा था वो वापस दे दे। तैयब अर्दगान ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में इस बात का इजहार किया कि मुआहदा लौज़ान ख़त्म होने के बाद वो तमाम कंट्रोल वापस लेने के ख्वाहिशमंद हैं। ये तासुर भी पाया जाता है कि कंट्रोल वापस लेने के लिए तैयब अर्दगान सऊदीया पर चढ़ाई भी कर सकते हैं। कुछ गैर जानिबदार माहिरीन कहते हैं मुआहदा लौज़ान जैसा कोई मुआहदा हुआ ही नहीं जिसकी दस्तावेज़ात ना तो तुर्की, सऊदीया और फ्रांस के पास भी मौजूद नहीं हैं। और कुछ माहिरीन का कहना है कि 2023 में मुद्दत पूरी होने के बाद तुर्की अपने असर और रसूख के साथ दुनिया के नक्शे पर नमदार होगा। बतौर दलील कह सकते हैं तुर्की ने शाम, इराक, लेबनान, सऊदी अरब को अलग अलग रियासतों के तौर पर तस्लीम कर लिया और ये तमाम ममालिक अक़वाम मुत्तहिदा के रुकन भी हैं। तो ये भला तुर्की को कैसे खिलाफत दे सकते हैं? पाकिस्तानी माहिरीन भी यही बात करते हैं। तुर्क सदर तैयब अर्दगान 2023 में दोबारा
صدر منتخب ہونے کے بعد خلافت عثمانیہ بحال کر دیں گے، مگر ترک صدر نے کبھی خلافت قائم کرنے کا اعلان نہیں کیا، کیونکہ انہیں اس بات کا احساس ہے وہ خود بھی جمہوری طریقے سے صدر منتخب ہو کر آئے ہیں، اور اگر انہوں نے عوام سے خلافت طے کرنے کا وعدہ قائم کرتے ہوئے صدارتی انتخاب میں ووٹ لینے کی کوشش کی تو وہ کسی بھی صورت میں اتنے ووٹ نہیں حاصل کر سکیں گے کہ ایک بار پھر صدر منتخب ہو جائیں۔ پاکستانی ماہرین کے مطابق یہ بہت مضحکہ خیز بات ہے کہ ترکی کو اب تک معاہدہ لوزان کی روح سے پیٹرول نکالنے کی اجازت نہیں دی گئی ہے، نہ ہی ترکی معدنیات نکال سکتا ہے، جبکہ اس سے آزادی حاصل کرنے والے تمام ممالک جن میں عراق اور سعودی عرب پیش ہیں، پیٹرول اور معدنیات نکال کر کاروبار کر رہے ہیں۔ معاہدہ لوزان 143 شقوں پر مشتمل ہے۔ پوری دنیا جس نے معدنیات سے توانائی کی ضرورت کو پورا کیا، ان میں ترکی سر فہرست ہے، مگر معاہدہ لوزان اور اس کی شقوں کی وجہ سے ترکی اسے خود استفادہ حاصل نہیں کر سکتا۔ ترکی معدنیات اور وسائل کے اعتبار سے 73% پیداوار کے ساتھ پہلے نمبر پر ہے۔ پوری دنیا کی بور کی 59% ضروریات کو ترکی اکیلا ملک ہے جو پوری کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ اس کے علاوہ ترکی میں بڑے پیمانے پر تانبا، کوئلہ، سونا، کرومیم، میگنیشیم، مرکری، لوہا، گندھک، نمک اور دیگر معدنیات بھی موجود ہیں۔ 10 اگست 1920 میں ترکی نے معاہدہ کی سخت شرائط کو قبول کرتے ہوئے اپنی سرزمین کے بڑے حصے شام، عراق، تیونس، الجزائر، لیبیا اور سعودی عرب جیسے ممالک کو 3 مغربی ممالک برطانیہ، فرانس اور اٹلی کے حوالے کر دیا تھا، جس پر عوام نے نہ صرف اس معاہدے کو مسترد کیا بلکہ سلطان کے خلاف بغاوت کرتے ہوئے غازی مصطفیٰ کمال پاشا کی قیادت میں عوامی فوج کو تشکیل دیا اور جنگ آزادی کا آغاز کر دیا۔ ملکی جذبے کے ساتھ آزادی کے لیے لڑی جانے والی جنگ نجات کے دوران اتحادی ممالک کو کئی محاذوں پر، جن میں معرکہ چناق بھی شامل ہے، اس میں شدید ہزیمت اٹھانا پڑی۔ ان فتوحات ہی کے نتیجے میں اتحادی ملک اتا ترک کے ساتھ مذاکرات کرنے پر مجبور ہوئے۔ اتا ترک ایک کتاب میں لکھتے ہیں، معاہدہ مون روس کے بعد اتحادی ممالک نے 4 بار ترکی کو امن مذاکرات کے لیے پیشکش کی، اور انہوں نے 3 بار ترک قوم کی خواہشات کی پرواہ نہ کی اور اسے مسترد کر دیا۔ پھر چوتھی مرتبہ ترک قوم کی خواہشات کا احترام کرتے ہوئے سوئٹزرلینڈ کے شہر لوزان میں امن مذاکرات کے لیے شرکت کی حامی بھر لی، لیکن ابتدا میں ان مذاکرات میں ترکی کے لیے مشکلات کھڑی کرنے پر بائیکاٹ کر دیا گیا، اور پھر دوبارہ سے شروع ہونے والے کٹھن مذاکرات کے نتیجے میں جولائی 1923 میں لوزان کے رومن پیلس میں لوزان امن معاہدہ طے پایا گیا، جس کو اس دور میں لوزان صلح نامہ کے نام سے یاد کیا جانے لگا۔ ترکی، برطانیہ، اٹلی، فرانس، رومانیہ، بلغاریہ، پرتگال، بیلجیم، یوگوسلاوا کے نمائندوں نے اس معاہدے پر دستخط کیے، اور اس وقت سے اس معاہدے پر عمل درآمد جاری ہے، اور پھر اس معاہدے کو ختم کرنے کے حوالے سے ابھی تک کسی فریق نے رجوع نہیں کیا۔